अस्सलाम वालेकुम। टेक इन्फिनिटी चैनल से आज मैं फिर अकरम अली ख़ान आपके लिए एक वीडियो लेके हाजिर हुआ हूँ। अच्छा, आज दिन जो है वो संडे का दिन है और 26 तारीख़ है 2020। तो आज भी कोई ख़ास टेक से मुतालिक तो टॉपिक नहीं है, बस एक हल्की फुल्की बातें गपशप करेंगे आपसे और आपसे बातें करेंगे। अभी 2 दिन पहले इमरान खान का एक फ़ंड रेजिंग का एक प्रोग्राम हुआ था। तो उस प्रोग्राम के आखिर में उन्होंने तारिक ज़मीर को बुलाया दुआ के लिए। तारिक ज़मीर को आप सब जानते हैं, बहुत ही शफ़ीक़ किस्म के और बहुत मालूमात उनकी और उनकी खिदमत हैं लोगों को अच्छी बात बताने के लिए और मुख्तलिफ़ मज़ाहिब के लोगों को इस्लाम की तरफ राग़िब करने के लिए। उनकी खिदमत हैं, उनकी जो चीज़ें हैं उससे कोई इनकार नहीं कर सकता। उनकी अपनी शख्सियत भी बहुत बाअमल शख्सियत है। तो उन्होंने दुआ से पहले एक बात की मीडिया के हवाले से कि मीडिया में जो है कुछ लोग ऐसे हैं और दुनिया पाकिस्तान के अलावा दुनिया के भी मीडिया का जिक्र किया कि उसमें भी कुछ एंकर्स ऐसे हैं जो सहाफ़ी हज़रात जो झूठ बोलते हैं। और उन्होंने एक चैनल का हवाला भी दिया कि उस चैनल के मालिक ने कहा कि जी मुझे कोई नसीहत करें, तो मौलाना साहब ने उससे कहा कि अपने चैनल से झूठ को ख़त्म कर दो। तो उस चैनल के मालिक ने जो है कहा कि जी चैनल तो ख़त्म हो सकता है, झूठ ख़त्म नहीं हो सकता। अगर मैं झूठ को ख़त्म किया तो चैनल ख़त्म हो जाएगा। अजीब, मतलब उनकी लॉजिक, जो मालिक की लॉजिक होगी, जो भी उनकी होगी। बहरहाल ये कि वहाँ पर बहुत सारे सहाफ़ी बैठे हुए थे, बड़े बड़े नाम, साबिर शाकिर और भी बहुत सारे, हामिद मीर बैठे हुए थे और रऊफ़ कलासरा बैठे हुए थे, जो मलिक साहब बैठे हुए थे। इन सब को तो इतनी तकलीफ़ नहीं हुई, लेकिन कुछ हमारे नाम नहाद एंकर्स हैं उनको बड़ा दर्द हुआ इस बयान के बाद से। सबसे पहले तो जावेद चौधरी का जिक्र करूँगा। और खैर उनको ये एक पॉइंट पॉजिटिव जाता है कि उन्होंने बड़ी तरीक़े से मौलाना साहब से बात की और बड़ी इज़्ज़त से बात की और उन्होंने कोई क्रॉस बात नहीं की। उन्होंने सिंपली कहा कि अगर आपकी इस बात से किसी जो सच बोलते हैं उनकी दिल आज़ारी हुई हो, वो ज़ाहिर है सारे तो झूठ नहीं बोलते और सारे सच भी नहीं बोलते, तो उनसे आप माज़रत कर लें। तो मौलाना ने बिल्कुल बड़ेपन का सबूत दिया और उनके प्रोग्राम में उन्होंने कहा कि मैंने एक जनरल बात की थी ओवरऑल, उसमें सबसे मुराद ये थी कि मैक्सिमम, और ये हकीकत भी है। हम अगर मीडिया को देखें और इनकी खिदमत देखें तो ये क्या खिदमत है, अलावा इनके कि ये 10-10, 20-20, 50-50 लाख रुपए कमा रहे हैं और हमें क्या खबरें देते हैं। हमें ये खबर देते हैं आज जी इतनी अमवात हो गई, आज अमेरिका में ये हो गया और आज चीन में ये हो गया और आज फलाने मुल्क में ये परेशानी हो गई। कोई अच्छी खबर बहुत कम ही न्यूज़ हमें इसके ज़रिए मिलती है, एंकर्स के ज़रिए मिलती है। इसमें बुरा मानने वाली तो कोई बात नहीं थी, एक सच का आईना दिखाया था और ये एक जनरल बात थी। लेकिन कुछ सहाफ़ियों को बहुत दर्द हुआ। उसमें हमारे हामिद रज़ा मीर साहब ने भी अपने प्रोग्राम में सबसे पहले क्रिटिसाइज़ किया मौलाना को और उन्होंने कहा कि जी आप अगर इतने सच्चे हैं तो आपको जो है उस मालिक का नाम लेना चाहिए, जबकि ये ग़ीबत में मेरा ज़ाती राय ये है कि ये ग़ीबत में शुमार होता है। उन्होंने एक जनरल बात की है, तो इसकी बजाय खोज में ले जाने से बेहतर है कि आप जो है अपनी जो है झूठ को कम कर लें, अपनी ज़िंदगी से कम क्या ख़त्म ही कर लें। दूसरे उन्होंने कहा कि जी ये जो हमारे मौलाना साहब हैं इनको हर दौर में जो हुकूमत रही है ये उनकी इस तरह की बातें करते रहे हैं। नवाज़ शरीफ के दौर में भी ये नवाज़ शरीफ के ऐसी गुन गाया करते थे, अब इमरान खान की गुन गा रहे हैं। तो मेरा ख्याल है कि मौलाना को किसी की गुन गाने की ज़रूरत नहीं है। उनके अपने चाहने वालों का एक बहुत बड़ा हल्का है और जो उनके लिए उनको चाहता भी है और उनके लिए अच्छी दुआएं भी करता है और ज़रूर करनी भी चाहिए, क्योंकि वो एक बेज़रर आदमी है और सबके लिए बात करते हैं। वो किसी मसलक के मुतालिक बात नहीं करते, किसी जो है फ़िरक़े के मुतालिक बात नहीं करते, वो मजमूई तौर पर पाकिस्तानी और मुसलमान के हवाले से बात करते हैं। तो बुरा मानने वाली कोई बात नहीं थी, लेकिन हामिद मीर साहब को बहुत बुरा लगा। और ऐसे ही एक रऊफ़ कलासरा नाम के एक बड़े एंकर, वो समझते होंगे अपने आप को बड़ा एंकर, लेकिन उन्होंने भी छोटी छोटी बातें की मौलाना साहब के मुतालिक और उन्होंने कहा कि जी ये
ان کو بھی انہوں نے بھی یہی کہا کہ جی اس مالک کا نام لینا چاہیے ورنہ یہ آدھا سچ اور آدھا جھوٹ کے مترادف ہوگا. غیبت کے متعلق میرا خیال ہے ان کی بھی نالج کم ہے. دوسرے انہوں نے کہا کہ جی یہ وہی بات حامد رضا والی ریپیٹ کی کہ نواز شریف کے دور میں بھی ایسے ہی کرتے تھے. تو ان کی اپنی خدمات پہ آپ نظر ڈالیں تو ان کی خدمات تو یہی ہیں کہ جی فلانے ملک میں کرونا پھیل گیا, فلانے ملک میں یہ پھیل گیا, فلانے ملک میں بیماری پھیل گئی, وبا پھیل گئی, آج اتنی ہلاکتیں ہو گئی ہیں, آج اتنی ہلاکتیں ہو گئی ہیں. اور کیا خدمت کی ہے میڈیا نے یا اینکرز حضرات نے. اس میں کچھ اچھے اینکرز بھی ہیں جیسے صابر شاکر صاحب ہیں, بہت نفیس بہت بہترین اینکر ہیں اور وہ بھی صاف ستھری بات کرتے ہیں. اور میرا ذاتی خیال یہ جھوٹ ہو سکتا ہے وہ بھی بولتے ہوں گے اپنے فیلڈ کے حساب سے, لیکن ان کا جھوٹ کوئی ایسا نہیں ہے جس سے ہمیں ذاتی طور پہ کوئی نقصان پہنچ رہا ہو. یہ ان کا ذاتی فعل ہوگا یا نہیں ہوگا آئی ڈونٹ نو, اللہ کو پتہ ہے, نہ مجھے پتہ ہے نہ مولانا صاحب کو پتہ ہوگا. مولانا صاحب نے بھی ان اینکرز کے متعلق یہ بات کہی تھی کہ جو جھوٹ بولتے ہیں تو وہ چور میں داڑھی, کہتے ہیں نا کہ چور کی داڑھی میں تنکا والی بات ہو گئی, کہ وہی اینکر جو ہے ان کو زیادہ برا لگا جو اس قسم کے کام کرتے ہوں گے یا جھوٹ بولتے ہوں گے. اللہ کو پتہ ہے, ہمیں نہیں پتہ, ہم کسی پہ بلیم نہیں رکھ رہے. لیکن بہرحال آپ کو جب اس فیلڈ میں آئے ہیں اور آپ سوشل میڈیا پہ آتے ہیں اور آپ فیلڈ میں آتے ہیں تو آپ کو جو ہے اس قسم کی باتیں برداشت کرنے کا حوصلہ بھی ہونا چاہیے اور سچ کو برداشت کرنے کا بھی حوصلہ ہونا چاہیے. تو مجھے ذاتی طور پہ مولانا کی بات بالکل بری نہیں لگی تھی اور بہت اچھی لگی تھی. اور ان کے خلاف جب یہ ایک محاذ کھل گیا اور بہت سارے صحافی جو ہے ان کو کرٹیسائز کرنے لگے, کوشش کرنے لگے, کر تو ہو نہیں سکتے, عزت و ذلت تو اللہ کے ہاتھ میں, تو مجھے برا لگا. تو میں نے سوچا آج اس ٹاپک پہ آپ سے بات کی جائے. تو میری بات سے کسی کی دل آزاری کرنا مقصد نہیں ہے. مجھے ذاتی طور پہ حامد میر سے بھی کوئی پرابلم نہیں ہے, روف کلاسرا اور بھی جتنے صحافی ہیں, بلکہ میں نے کہا ان میں بہت اچھے صحافی ہیں جن کو روز دیکھتا ہوں اور جن کو بہت پسند کرتا ہوں, جیسے صابر شاکر ہو گئے, ڈاکٹر شاہد مسعود ہو گئے. یہ میری نظر میں پازیٹیو صحافت کرتے ہیں, اچھی باتیں کرتے ہیں, اچھی باتیں بتاتے ہیں جن سے ہمیں کچھ سیکھنے کو ملتا ہے. اچھا, اس سے پہلے 3-4 ویڈیو آئیں, اس میں بھی بہت ساری کمیاں ہوں گی, لائٹنگ کی کمی, مائک کی کمی, اور کیونکہ آپ کو پتہ ہے لاک ڈاؤن میں سب بند ہے, کوئی چیز آپ پرچیز نہیں کر سکتے اور فراغت کا ٹائم زیادہ ہوتا ہے تو کام آدمی کرنے کی سوچتا ہے. تو ایک پازیٹیو ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہماری بات سے آپ کو کچھ ملے, کچھ سیکھنے کو ملے, کچھ آپ کو علم میں اضافہ ہو اور آپ کو کوئی پازیٹیو تھنکنگ ملے. تو پچھلی 4 ویڈیوز میں بھی کمی تھی, اس میں بھی کمی ہوگی, لیکن مجھے امید ہے کہ آپ پہلے کی طرح ہماری پرانی کوششوں کو جیسے سراہتے رہے ہیں, مجھے کامنٹس کرتے رہے ہیں, میسیج پہ لوگوں نے اس کے اپنے متعلق رائے کا اظہار کیا. تو اس ویڈیو کے متعلق بھی رائے کا اظہار کریں گے, کامنٹس کریں گے, لیکن بھلے نگیٹو کامنٹ ہو لیکن اس میں کوئی سیکھنے کی یا مجھے میرے لیے کوئی بہتری کی اگر ترکیب ہو یا طریقہ کار ہو تو اچھا ہو, بجائے اس کے کہ آپ جو ہے ایک جسے کہتے ہیں کہ نگیٹو میں اس حد تک چل جائیں کہ آپ کہیں گے جی یہ تو بالکل بیکار سی مووی ہے, بیکار ویڈیو ہے. تو یہ کوئی کریٹیو جو ہے کامنٹ نہیں ہوا. آپ یہ بولیں جی یہ لائٹ ایسی ہونی چاہیے یا پیچھے کا بیک گراؤنڈ ایسا ہونا چاہیے یا آپ بولتے صحیح نہیں ہو یا آپ جو بھی آپ کی سمجھ میں آتا ہے تو وہ زیادہ بہتر ہوگا. اچھا, ویڈیو آپ کو زیادہ لمبی نہیں کرتے, اختتام کرتے ہیں. آخر میں یہی کہوں گا کہ ویڈیو آپ کو پسند آئے تو اس کو لائک کریں, شیئر کریں اور سبسکرائب کریں. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.